अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम देख रहे हैं लखनऊ का दबिस्तानी शायरी। सबसे पहले देखते हैं कि दबिस्तान जो है ना, दबिस्तान को दबिस्तान अदबिस्तान क्यों कहा जाता है। इसको मौलाना अल्ताफ़ सोनहाली ने इसके लिए एस्क्यूल की इस्तिलाह, एस्क्यूल वैसे स्क्यूल होता है जब उर्दू में लिखा जाता है, तो उर्दू अदब में ये एक असूल है कि पहला जो हर्फ होता है वो साकिन नहीं होता, तो उस पर कोई ना कोई हरकत होनी चाहिए, इसलिए स्कूल से पहले अलिफ हम लगा लेते हैं, एस्क्यूल। हाल ही ने इसके लिए दबिस्तान के लिए एस्क्यूल की इस्तिलाह, ये भी क्वेश्चन आता है, अपनाई थी। इसकी जो मुख्तसर सी तारीफ है कि एक ही सोच से वाबस्ता अदीब, चाहे वो नासर में हो चाहे वो नाज़म यानी शायरी में हो। तो दिल्ली और जो लखनऊ है, फिर बाद में कराची, लाहौर, ये जो दबिस्तान है, ये रखना ज़हन में कि ये शायरी के हैं, नासर के नहीं है, ये शायरी के हैं। एक ही तर्ज तख़य्युल, एक ही सोच अदीबों के यहाँ जब पाई जाती है, जैसे दिल्ली के अंदर तसव्वुफ़ है या दाखिलियत, ये मेन उसकी बड़ी खूबी है। दाखिलियत से होता है वारदात कल्बिया, जिसमें बनाओ सिंगार, जिस्मानी और खारजियत वाले अनासिर नहीं पाए जाते, तसव्वुफ़ हकीकत। लेकिन हम देख रहे हैं लखनऊ, तो लखनऊ के अंदर जो उसकी खूबी है वो बाद में देखेंगे। पहले देखते हैं कि वजूहात या असबाब, कौन से असबाब जिसकी बाबत लखनऊ के अंदर अदब फैला फूला, और क्यों लखनऊ के अंदर ये जो खारजियत है, बनाओ सिंगार है, मामला बंदी है, जो खूबियाँ हैं, ये क्यों दर आई, यानी क्यों शोरा के यहाँ ये चीज़ें पाई जाती हैं। सबसे पहले तो जो अदब होता है वो किसी माशरे का आईना होता है, अक्कास होता है। माशरे के अंदर जैसे लोग रह रहे होते हैं, जैसे उनका रहन सहन होता है, जैसे उनकी फिर सोच होती है, जैसे वहाँ के हालात होते हैं, इस एतबार से अदब ही लिखा जाता है। लखनऊ और दिल्ली के अंदर बहुत ज़्यादा इम्तियाज़ात हैं। तो लखनऊ के अंदर एक तो अयाशी थी, दौलत की फरावानी थी, गुर्बत और अयाशी ये अलग अलग तज़ाद है, तो इसलिए अदब पर भी उनके असरात होंगे। दिल्ली की बर्बादी, दिल्ली पर जब बादशाहों ने हमले किए, जिनमें नादिर शाह और अहमद शाह अब्दाली थे, 1739, फिर इसके बाद में भी, तो दिल्ली की बाबत ये भी क्वेश्चन आता है कि दिल्ली जो शहर आशोब, एक सिनफ़ सुखाना है नाज़म की, शहर आशोब, आशोब आंसू हो गया, यानी किसी शहर की बर्बादी के नगमे गाना या लिखना। तो सबसे ज़्यादा जो शहर आशोब लिखे गए हैं वो दिल्ली के, क्यों कि दिल्ली को जैसे मीर तकी मीर ने कहा कि ये नगर 100 मरतबा लूटा गया, क्योंकि दिल्ली के अंदर दौलत ज़्यादा थी, बादशाह रहते थे, दारुल खिलाफा था, इसलिए जो बैरूनी हमला आवर आते थे उन्होंने हमला ही दिल्ली पर करना होता था। और मुमकिन ये भी थी कि इसके जोग्राफियाई हालात भी थोड़े से इस एतबार से थे कि अगला हमला आसानी से कर लेता था। तो बर्बादी हुई, तो जितने भी शोरा थे, जिनमें उस वक्त के मीर तकी मीर और रफ़ी सौदा, इन तमाम ने सवाए ख्वाजा मीर दर्द के सभी ने हिजरत की और वो चले गए फैज़ाबाद, लखनऊ, लखनऊ का एरिया जो फैज़ाबाद था। इसमें 1707 में औरंगज़ेब की वफ़ात हो, ये भी वजह है। 1722 में साद अली ख़ान जो अवध के सूबेदार बनाए गए थे, उन्होंने फिर मुग़लों के ख़िलाफ़ साजिश की और वो अलग हुक्मरान हो बैठे।
مختصراً یہ ہے کہ دلی کی بربادی ہو گئی، اورنگزیب کی وفات ہو گئی، شعراء نے وہاں سے ہجرت کی، لکھنؤ کو انہوں نے اپنا، اور پھر لکھنؤ کے اندر دارالخلافت کا بھی جانا، یہ اس کی وجوہات ہیں۔ لکھنؤ کے جو بانی ہیں وہ ہیں ناسخ، امام بخش ناسخ، جسے اصلاح زبان کا بہت بڑا شاعر کہا جاتا ہے۔ خصوصیات دیکھ لیتے ہیں اس کی۔ عربی اور فارسی الفاظ کا زیادہ استعمال کیا گیا تھا۔ قافیہ پیمائی جو مین چیز آ جاتی ہے، حال ہی کے مطابق، وہ تو بعد میں انہوں نے کہا تھا کہ شعر کے لیے قافیہ یا ردیف لازم نہیں ہے، جبکہ لکھنؤ کی یہ خوبی تھی کہ وہ پیچیدہ سنگلاخ قسم کے جو قافیے استعمال کرتے تھے۔ فقط آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ اپنے ایک فنکاری کے لیے، داد رسی کے لیے بحیثیت انہوں نے فن بنا لیا تھا۔ شاعری فن ہے مگر اس کے اندر تخیل ہونا بہت ضروری ہے۔ جب آپ اس کو لفظی فن بنا لیں گے، کھیل بنا لیں گے، تو پھر تخیل مفقود ہو جائے گا اور فقط فن رہ جائے گا۔ تو قافیہ پیمائی، رعایت لفظی یہ ہوتا ہے جیسے احیام ہے، اسی طریقے سے رعایت لفظی میں الفاظ، یا جیسے میرات و نظیر ہے، الفاظ اس قسم کے استعمال میں لانا جو ایک ہی قبیل کے ہوں، جس سے بات مزید واضح ہو جائے، اسے ہم کہیں گے رعایت لفظی۔ یہ معنوی بھی ہو سکتی ہے، لفظی بھی ہو سکتی ہے۔ مکفہ، مرصع، رنگین بندشیں، پرشکو الفاظ، اور اس کی بڑی یہ خوبی آ جاتی ہے ابتذال، یہ بھی کوشچن کئی بار آ چکا ہے، ابتذال، فرسودہ الفاظ کا استعمال، فرسودہ، عریانیت، نسائیت یعنی عورتوں کے جذبات۔ لیکن اس کی ایک یہ ہے کہ صحت زبان، جس کا بیڑا اب ناسخ نے اٹھایا ہوا تھا۔ فوش گوئی، وجہ یہ تھی کہ جب دولت ہوگی، امیر زادے ہوں گے، تو پھر اس قسم کے ہی الفاظ آئیں گے۔ مشہور شعراء جو ہیں ان میں سے اجورت، موصفی، انشا، آتش اور ناسخ ہیں۔ ادوار اس کے ٹوٹل 4 ہیں، جرت، موصفی اور انشا، مرثیہ نگاری کا دور، آتش اور ناسخ کا دور، ریختی کا دور۔ اس کا جو نمائندہ شاعر ہے، یہ کوشچن آتا ہے تو وہ ہے آتش، حیدر علی آتش۔ ریختی کیا ہوتا ہے کہ عورتوں کی زبان میں عورتوں کے جذبات جو ہے نا، ایک مرد جب بیان کر اسے کہتے ہیں ریختی، جس کی ابتدا کی تھی رنگین نے۔ اس کے 4 مجموعے ہیں، ریختہ، انگیختہ، امیختہ، پرانگیختہ، جرت اور انشا۔ جرت کے ہاں جو سب سے بڑی خوبی ہے وہ ہے معاملہ بندی، اور انشا کے ہاں ہے حاجب۔ حاجب ہوتا ہے مذمت، ذم کرنا، برا بلا کہنا شعر کے اندر، اور معاملہ بندی ہوتی ہے کہ معاملات زندگی، معاملہ، فعل، جو زندگی کے کام ہیں ان کو شعر کے اندر در آنا۔ آج کا یہ مختصر لیکچر لکھنؤ کا دبستان شعری پر تھا، اور لکھنؤ کا دبستان شعری ایک باقاعدہ کتاب بھی ہے ڈاکٹر ابو الحسن صدیقی کی، اور دلی کا دبستان شعری جو ہے وہ ڈاکٹر نور الحسن ہاشمی کی ہے۔ دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔